नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरा आज का उन्वान है इनकलाब, वो ज़ोरदार आवाज़ जो तारीख को झंझोड़ दे। नंबर 1, इनकलाब का मतलब क्या है? इनकलाब का मतलब सिर्फ हुकूमत का बदलना नहीं, बल्कि सोच का, निज़ाम का और तरजीहात का बदलना है। इनकलाब वो बेदारी है जो एक सोई हुई कौम को फिर से जगा दे। ये वो लम्हा है जब बस हो गया कि चीख अब हम बदलेंगे कि ललकार में बदल जाए। नंबर 2, इनकलाब की ज़रूरत क्यों? आज मैं यहाँ तसल्लियाँ देने नहीं आई हूँ, मैं यहाँ तुम्हें वो सच सुनाने आई हूँ जो सुन के या तो तुम जाग जाओ या तुम्हारी ज़मीर हमेशा के लिए मर जाए। मैं आई हूँ लाशों से भरे फ़लस्तीनियों के ज़ख्म की चीख बनकर। मैं आई हूँ उस माँ की खामोशी बनकर जिसने अपने बच्चे को कफन में लपेटकर दफन किया। आज जब दुनिया के हर कोने में मुसलमान जिंदा होकर भी मुर्दा है, जब फ़लस्तीन से कश्मीर तक सिर्फ आंसू, लहू और चीखें हैं, जब वक्फ बिल जैसे कवानीन हमारे मस्जिदों को छीनने पर तुले हैं और हम यूं ही स्क्रॉल करते जा रहे हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं। किरदार खो चुका है, एहसास मर चुका है, तालीम के नाम पर सिर्फ डिग्रियां, दीन के नाम पर सिर्फ रस्में। आज की नस्ल मीम्स पर हंसती है लेकिन उम्मत के जख्मों पर नहीं रोती। आज हर दिल टूटा है, हर रूह थकी है, मगर इलाज गानों से हो रहा है और कुरान अलमारी में बंद है। उम्मत का दिल सो गया है और दिल के मुर्दों से इनकलाब नहीं आता। तो सवाल पैदा होता है, क्या हम अब भी खामोश रहेंगे? क्या हम कुरान की पहली आयत इकरा को सिर्फ पढ़ने की रस्म समझते रहेंगे, या फिर उस इकरा का असल मफ़हूम समझकर इनकलाब की कलम थामेंगे? आखिर कब तक हम बेबसी की चादर ओढ़कर सोते रहेंगे? कब तक इनकलाब का सिर्फ इंतज़ार करते रहेंगे कि कोई आए और सब कुछ बदल दे? तो इनकलाब की आमद का इंतज़ार न कर, तू इनकलाब की आमद का इंतज़ार न कर, जो हो सके तो खुद ही इनकलाब पैदा कर। नंबर 3, तारीख़ी मिसालें, लड़कियों का किरदार। ज़ैनब अकेली थी, कैदी थी, मगर जब बोली तो यजीद के तख्त हिल गए और तारीख़ ने लिखा, एक बाहया औरत ने ज़माने के फ़िरौन को झुका दिया। फातिमा खामोश थी, मगर उनकी गोद से हसन और हुसैन जैसी कुर्बानियों का सूरज निकला जो सिर्फ उम्मत नहीं इंसानियत का रहनुमा बने। सुमैया नेज़े पर थी, मगर ईमान नेज़े से ऊंचा था। रफ़ीदा तलवार नहीं थी, मगर हर जख्म पर मरहम थी, जिनके मरहम से उम्मत में जान आई। और तुम कहते हो कि लड़की कमज़ोर है? नहीं, जब वो अपनी झोली में कुरान संभालती है तो उमर, अली, हुसैन और मोहम्मद बिन कासिम पैदा करती है, और जब वो आवाज़ बुलंद करती है तो ज़ैनब बनकर फ़िरौन के महल को हिला देती है। ये सिर्फ लड़की नहीं, ये तो उम्मत की वो सांस है जिन पर नस्लें कायम हैं। ये ज़ैनब की ललकार है, ये फातिमा के गोद की खुशबू है, ये सुमैया के लहू की गवाही है, ये रफ़ीदा के हाथों की शिफा है। हम पर्दे में हैं, मगर हमारी आवाज़ आसमान तक गूंज सकती है। हम दुश्मन के किले तो नहीं गिरा सकती, मगर नस्लों को जगा सकते हैं। हम अपने गोद में सलाहुद्दीन की परवरिश कर सकते हैं। हम अपने भाइयों को मोहम्मद बिन कासिम जैसा बनने के लिए तैयार कर सकते हैं। हम अपनी कौम को इल्म, गैरत और दीन से जोड़ सकते हैं। यही हमारा इनकलाब है। मेरी ज़बान अगर हक के लिए बोले, यही हमारा इनकलाब है। मेरी आँख अगर हया को पसंद करे, यही हमारा इनकलाब है। मेरी तालीम अगर मकसद के साथ हो, यही हमारा इनकलाब है। मेरी नीयत अगर सिर्फ अल्लाह के लिए हो, यही इनकलाब है। नंबर 4, लड़कों के किरदार। क्या हम भूल गए कि मोहम्मद बिन कासिम ने सिर्फ 17 बरस की उम्र में सिंध के बुतों को तोड़ा? क्या हम भूल गए कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मस्जिद अल-अक़सा को सलेबियों से छीन लिया और फारूक आज़म ने वो निज़ाम अदल कायम किया जिसकी मिसाल आज तक है? उनके अंदर एक ही चीज़ थी, दीन के लिए जीना है और दीन के लिए मरना है। तो उठ मेरी कौम, तुम उमर बिन खत्ताब के वारिस हो, तुम सलाहुद्दीन का ख्वाब हो, तुम मोहम्मद बिन कासिम की ताकत हो। तो फैसला तुम्हारा है,
یا تو تم زندہ لاش بن جاؤ یا انقلاب کی آگ بن جاؤ۔ نمبر 5، قرآن کی صدا۔ انقلاب کی پہلی چنگاری سورہ علق کی آیات سے پھوٹی۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ یہ آیت ایک آواز بیداری تھی، یہ کہنے کا انداز نہیں، یہ جھنجھوڑنے کا پیغام تھا۔ یہ اعلان تھا کہ علم کے بغیر کوئی انقلاب نہیں آتا۔ اور قرآن میں اللہ فرماتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ اللہ اس قوم کی حالت تب تک نہیں بدلتا جب تک وہ خود کو نہ بدلے۔ تو کیا ہم بدلیں گے؟ کیا ہم جاگیں گے؟ کیا ہم اٹھیں گے؟ اگر واقعی ہم جاگنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو آج سے، اسی لمحے سے ہماری ہر سانس، ہر قدم انقلاب کی ابتدا ہونی چاہیے۔ تو اب سوال ہے، انقلاب کیسے لائیں؟ نمبر 1، اپنی ذات سے آغاز کریں۔ حل یہ نہیں کہ دنیا بدل جائے، حل یہ ہے کہ تم خود بدل جاؤ۔ تم جھوٹ بولتے ہو، حرام کھاتے ہو، وقت ضائع کرتے ہو۔ جو جھوٹ بولے، حرام کھائے، وقت ضائع کرے، وہ کسی قوم کی رہنمائی نہیں کر سکتا۔ اگر تم چاہتے ہو قوم بدلے تو اپنے اندر وہ روشنی پیدا کرو جو دوسروں کو جگا دے۔ کردار مضبوط کرو، دل صاف کرو، نیت خالص رکھو۔ صلاح الدین نے سب سے پہلے اپنی راتیں اللہ کو دی، تبھی دن میں اللہ نے اسے قوم دے دی۔ فجر کی پابندی کرو، رات کو قرآن کے ساتھ جاگو، دعاؤں میں امت کا درد یاد رکھو۔ نمبر 2، صرف شور نہ مچاؤ، زمین پر کچھ کر کے دکھاؤ۔ باتیں ہر کوئی کرتا ہے، انقلاب وہ لاتا ہے جو کام کرتے ہیں۔ کسی غریب کو علم دو، کسی مظلوم کا ساتھ دو، کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ دو۔ یہ چھوٹے عمل ہی بڑے طوفان بناتے ہیں۔ ہر دن ایک چھوٹا عمل کرو جو اللہ کی راہ میں ہو۔ نمبر 3، قوم کو متحد کرو۔ تفرقہ انقلاب کا دشمن ہے۔ اگر تم شیعہ، سنی، بریلوی، دیوبندی میں پھنسے رہے تو دشمن تم سب کو ایک ساتھ مٹا دے گا۔ وہ تمہیں مسلمان سمجھ کر مار رہا ہے اور تم اب بھی فرقوں میں الجھے ہوئے ہو۔ یاد رکھو، اگر ہم بٹ گئے تو ہم مٹ گئے۔ نمبر 4، تعلیم کو ہتھیار بناؤ۔ تعلیم صرف ڈگری لینے کا نام نہیں، یہ امت کی رہنمائی کا ذریعہ ہونی چاہیے۔ سائنس ہو یا شریعت، ہر علم کو امت کے فائدے کے لیے استعمال کرنا انقلاب ہے۔ مسلمان جب تک دنیا کی ٹیکنالوجی اور دین دونوں میں رہنما نہیں بنے گا، انقلاب نہیں آئے گا۔ نمبر 5، اپنی زبانی طاقت استعمال کریں۔ جو زبان نعت پڑھ سکتی ہے وہ ظلم کے خلاف بولنے کی بھی طاقت رکھتی ہے۔ یاد رکھو، اگر تم خاموش ہو تو تم بھی ظلم کے ساتھ کھڑے ہو۔ نمبر 6، اپنی صلاحیت کو امت کے لیے وقف کرو۔ اگر تم لکھ سکتے ہو تو حق لکھو، اگر بول سکتے ہو تو سچ بولو، اگر ویڈیو ایڈٹ کر سکتے ہو تو شہداء کی کہانی سناؤ، ورنہ تمہاری صلاحیت تم پر حجت بن جائے گی۔ جو ہنر ہے اس کو اللہ کی راہ میں استعمال کرو۔ قلم اٹھا، ضمیر جگا، جنوں کا وقت ہے، یہ نیند نہیں غفلت ہے، اٹھنے کا وقت ہے۔ مسجدیں گر رہی ہیں، مائیں رو رہی ہیں، تو اب بھی خاموش ہے۔ مسجدیں گر رہی ہیں، مائیں رو رہی ہیں، تو اب بھی خاموش ہے۔ نہ عمر آئے گا نہ صلاح الدین دوبارہ، اگر تو نہ جاگا تو انقلاب کون لائے گا؟ تو آؤ، اب نہ جھکنا ہے نہ رکنا ہے، اب قرآن کو تھامنا ہے اور زمانے کو بدلنا ہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایسا مسلمان بنا جو بولے تو حق کے لیے، چلے تو دین کے لیے اور مرے تو صرف تیرے لیے۔ زخم خود بول اٹھے، ایسی آواز چاہیے، صرف لفظ نہیں انقلاب چاہیے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ۔